बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस उम्मत, जिसको खैरुल उमम करार दिया गया है, वो उम्मत मुस्तफ़ा अलैहि तहियत व सना है। तो इस उम्मत के मुख्तलिफ़ तबक़ात में जो मर्तबा और दर्जा उस मुक़द्दस जमात का है, जिसको सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन कहा जाता है, वो किसी और को मुयस्सर नहीं है। सहाबा कराम वो पहली सफ़ के लोग हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की नुसरत और हजूर की ज़ात से वफ़ादारी के लिए मुंतखब फरमाया है, इसमें कोई शक नहीं। और शायद इस दर्जे और मर्तबे के लोग जो बतौर सहाबी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुयस्सर आए, वो शायद किसी नबी को इस हैसियत से मुयस्सर ना आए हों कि उनकी वफ़ादारी की भी मिसालें ऐसी रकम की जाती हों। तो चुनाचे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का उन्वान तो एक सहाबियत, नफ्स सहाबियत पर बास करना ये एक अलग बात है, और इसकी तारीफ़ात में और ये शर्फ़ सहाबियत कैसे, जिसने भी हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान की हालत में दीदार किया और उसी ईमान पर, इस्लाम पर उसकी वफ़ात हुई, तो उसको हम सहाबी कहते हैं। ये मुहद्दिसीन के यहाँ तारीफ़ है, जबकि मुतकल्लिमीन के यहाँ ये भी है कि जो मुसलमान हुआ और उसने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार भी किया और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मशाहिद में, यानी ग़ज़वात में 1 और 2 में, और बाज़ ने 3 तक लिखा है, उनमें शिरकत भी की हो और अपनी वफ़ादारी जो है वो साबित की हो। या एक ये सूरत होती है कि इस्लाम के बाद 1-2 साल हजूर के साथ रहकर तरबियत हासिल की हो। इस तरह की आगे जो है वो बातें हैं। बहरहाल हम ये बयान करेंगे कि एक वो हस्ती है इस पूरी जमात सहाबा में, जिसको हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा जाता है। ये वो हस्ती है कुरान जिसके तराने पढ़ता है, मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिनकी रफ़ाकत पर, जिनकी मोहब्बत पर, जिनकी वफ़ादारी पर हमेशा नाज रहा, वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ात ग्रामी है। तो जब सहाबा का जिक्र किया जाए या उनका नाम लिया जाए, तो उनकी अज़मत और रिफ़त के बारे में सबको आया है। तो जो उनसे भी मुक़द्दम है, सबसे पहले अफ़ज़लुल सहाब या अफ़ज़लुस सहाबा, तो उनको मकाम मर्तबा का क्या ही कहना। शान रफ़ाकत में, जानिसारी में सबसे पहले, और रिजाल में यानी होशमंद मर्दों में जो मक्का मुकरमा में दीगर कबाइल से, ख़ानदानों से मारूफ थे, सबसे पहले हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लाए, और उनके ईमान ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की नुसरत, सिर्फ नुसरत ही नहीं बल्कि उसके लिए सब कुछ लौटा दिया। और एक वाक़े की तरफ भी, यहाँ मक्का में रहते हुए तो बहुत सारे वाक़यात पेश आए जिसमें सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहुत कुछ किया। बल्कि मैं तो यहाँ तक ये भी आपके इल्म में सही चंद खसाइस के तौर पर कि ये इस्लाम का पहला ख़तीब है जिसको हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कहते हैं। अव्वलो ख़तीबिन फ़िल इस्लाम, इस्लाम के पहले ख़तीब हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दूसरी बात ये भी एक इम्तियाज़ात में से आप समझें इसको कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के का घर वो वाहिद घर है, चाहे इस शरफ़ को आप आपकी ज़ात की तरफ मोड़ दें, चाहे घर की तरफ मोड़ दें, यानी तारीख़ इस्लाम से सबसे पहली मस्जिद जो वजूद में आई वो अबू बकर के घर में बनाई गई। तारीख़ इस्लाम में सबसे पहली मस्जिद, मसलन मस्जिद हराम है ना, वो पहले से आ रही है ना, इस्लाम की तारीख़ में जो पहली मस्जिद बनी है वो हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में बनी है। और ये बुखारी में मौजूद है, जिसमें आप फिर वो तिलावत भी करते थे वगैरह वगैरह। वो एक लंबी दास्तान है। जब आप वो इब्ने दखना की अमान पर जो है वो वापस पलटे, तो हरम में नहीं, घर में मस्जिद बना ली। तो ये भी उनका एजाज़ है। और मस्जिद उद दार या मस्जिद उल बैत का तसव्वुर ही नहीं बल्कि सुन्नत के तौर पर जो है वो हमको उसवा मिल गया। फिर
یہ وہ ہستی ہے جس کو قرآن سان یسنین اذہما فی الغار قرار دیتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ائمہ اہل سنت نے لکھا ہے، ہمارے علماء نے کہا کہ صاحب کا لفظ بول کر قرآن نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی صحابیت پر قطعیت کی مہر لگا دی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابیت کا منکر جو ہے وہ کافر ہوتا ہے، کیونکہ یہ نص میں آ گیا، تو نص قرآنی کا انکار جو ہے وہ کفر ہوتا ہے۔ بہرحال اب مثلا سان یسنین ہے، تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ غار میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ابو بکر کا تنہا ہونا، جبکہ تیسرا اللہ ہی اور کوئی بشر نہیں ہے، تنہا ہونا یہ ایک ایسا اعزاز ہے، ایسی عظمت ہے جس پر شاید ملائکہ بھی رشک کرتے ہوں گے، وہ بھی اس پر رشک کرتے ہیں شاید حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے، کاش کہ ہمیں کوئی لمحہ مل جائے کہ یا حضور ہوں یا ہم ہوں۔ یہ ابو بکر صدیق کے مقدر پہ قربان جائیں کہ جن کو غار میں 3 دن رات میسر ایسے آئے کہ جس میں کوئی اور شریک نہیں تھا، چہرہ بددہا تھا، اور ادھر نگاہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، راز و نیاز کیا تھا کیا نہیں تھا، اس دوران کیا کہا کیا نہیں، وہ ان جانے کیا لیا کیا دیا، دینے والے نے دیا کیا ہے، لینے والے نے لیا کیا ہے۔ اس کو اگر آسانی سے کوئی سمجھ سکتا ہے تو مثلا یہ تصوفانہ زندگی میں جب شیخ کسی مرید پر کوئی القاء کرتا ہے تو وہ سمجھ سکتا ہے کہ اب کیفیات میں کیسے تبدیلی آئی۔ تو اب یہ یا تو حضور کو پتہ ہے کہ میں نے القاء کیا ہے قلب صدیق پر، اور یا ابو بکر صدیق کو پتہ ہے کہ میرے آقا نے میرے قلب پر کیا القاء فرمایا۔ بہرحال اتنی بات ضرور ہے جو کتب میں صراحت کے ساتھ آئی۔ دیکھیں ویسے تو ہے نا، جو کسی کی صحبت میں کوئی مٹی بھی رہے، وہ شیخ سعدی فرماتے ہیں تو اس میں خوشبو آ جاتی ہے، کسی خوشبودار پودے یا اس کے پاس، تو دیکھیں آپ جو اتنے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ غار میں ساتھ جڑ کر رہا، تو اس میں کون سی تاثیر آئی ہوگی؟ کیا کوئی آئی ہوگی؟ اور جہاں تک علماء نے لکھا کہ باطنی تاثیر کا تو پتہ نہیں کہاں تک بھر دیا۔ ظاہر کا یہ عالم ہے کہ وہاں سے بہر آتے ہیں تو صدیق اکبر کا ظاہر وہ بھی اتنا حسین اور اتنا ستھرا ہو جاتا ہے، جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رنگ میں ایسے ڈھالا گیا کہ اب قباء میں جب بیٹھے تھے تو مدینہ سے زیارت کے لیے آنے والے لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ ان میں آقا کون ہے اور خادم کون ہے، یعنی چہرے کی رونق، بشاشت اور حلیہ۔ تو گویا کہ یہ بھی ہوا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف باطناً نہیں بلکہ ظاہراً بھی اپنے حسن سے نواز دیا۔ تو آپ نے وہ پھر اپنی دستار اتار کر جو ہے اس کی چادر بنا کر نا حضور کے سر انور پر جو ہے وہ سایہ کر کے یہ تاثر دیا کہ لوگ سمجھ جائیں کہ خادم کون ہے اور آقا کون ہے۔ تو مقصد یہ ہوا کہ اتنا نوازا جس کو تنہائیوں میں، خلوتوں میں، اب اس کی عظمتوں کا اندازہ کون کر سکتا ہے۔ اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ وہ 3 دن بلائے جو دن مکہ مکرمہ سے نکلتے ہوئے وہاں سے لے کر قباء میں آنے تک جتنے دن بیت ہوئے، وہ 12 کہہ لو 14 کہہ لو، جو بھی تعین جس میں شب و روز کے معاملات، کیونکہ اس میں وحی کا انقطاع تو نہیں ہے، اور نہ ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ ہونا معطل ہے، نہ ہی ایسا کہ آپ کے افعال اس دورانیے کے افعال جو ہیں وہ سنت نہیں کہلائیں گے امت کے لیے، یہ سب کچھ ہے، مگر ان 12-14 دنوں کا سارا دین جو ہے، جو وحی کی صورت میں نازل ہو، جو مصطفیٰ سے بطور اسوہ ہم کو نصیب ہو، بطور سنت کے صادر ہو، افعال، اعمال اور اقوال کی صورت میں جو صادر ہو، اس پورے دین کا امین صرف ایک ہی ذات ہے جس کو سیدنا ابو بکر صدیق کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور اتنے بڑے دین کے اتنے بڑے حصے کا امین ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، یعنی دین خدابندی کی امانت ایک سینے میں رکھ دی جائے تو یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں ہے، یہ کسی کو نصیب ہوتا ہے، ہر ایک کو
نہیں ہوتا۔ تو یہ اس بات پر بھی اگر غور کیا جائے تو سمجھ آ جاتی ہے کہ صدیق اکبر کس ذات کو کہا جاتا ہے، وہ کس قدر بلند رتبہ ہستیاں ہیں کہ کائنات کی بشری عظمتوں کو جوڑ بھی لیا جائے تو ان کی پاپوش تک نہ پہنچے۔ یہ عظمتوں والی ہستیاں ہیں۔ اللہ رب العالمین جل جلالہ ہمیں ہر لمحہ ان مقدس ہستیوں سے مصطفیٰ جان رحمت سے وفاداری کے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔